अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या खातमन नबिय्यीन। हुजूर फ़ख्र आलम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैदान माशर में मेरे करीब वो शख्स होगा जिसने दुनिया में रहकर मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़े होंगे। दुरूद इब्राहीमी एक दफ़ा पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्हम्दुलिल्लाह, इस वक्त हम मदीनतुर रसूल ज़ादहल्लाहु शरफ़न व ताज़ीमा में दोबारा मौजूद हैं और यहाँ से आपको सलाम पेश करते हैं और हमारे पूरे काफ़िले की तरफ से आपको बहुत सारी दुआएं पेश करते हैं। हमारी सआदत है कि इस वक्त हम दोबारा मदीना तैयबा में बैठकर मस्जिद नबवी के करीब बैठकर बयान कर रहे हैं, जो आप इस वक्त मस्जिद सिद्दीक़ अकबर में बैठकर अल्हम्दुलिल्लाह सुन रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन दुनिया आखिरत की बेशुमार भलाइयाँ और बरकतें आपका भी मुकद्दर बनाए और हम सब का भी मुकद्दर बनाए और हमारी इस हाज़िरी को अल्लाह कबूल फरमाए। और जितने भी अहबाब इस काफ़िले में मौजूद थे और गिड़गिड़ा कर दुआएं मांग रहे थे, इल्तिजाएं पेश कर रहे थे, अल्लाह करीम वो तमाम दुआएं, इल्तिजाएं, आरज़ुएं अपने हुजूर कबूल फरमाए, पूरी फरमाए और गौहरे मुराद से सबका दामन भर दे। और जो आपके लिए यहाँ दुआएं मांगी गई, अल्लाह ताला वो भी कबूल फरमाए। उम्मत महबूब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर निगाह रहमत फरमाए और ख़ास कर जो बीमार हैं, अल्लाह ताला उनको शिफाए कामिला, सेहत कामिला अता फरमाए और जो लोग बे औलाद हैं, अल्लाह करीम उनकी झोली को भर दे और मेहरबानी कर दे। आज का जुमा ये ऐसे मौजू का आगाज हम करने जा रहे हैं। पिछला पूरा साल हमने अंबिया कराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के तज़किरे खैर में अल्हम्दुलिल्लाह गुजारा और ये साल जो होगा ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा का तारुफ, उनकी सीरत, उनके अखलाक करीमाना, उन सब का तज़किरा जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह हर जुमे होगा। हर जुमा एक सहाबी का तारुफ और उनकी शख्सियत के तमाम पहलू आपके सामने इंशाअल्लाह ताला हम पेश करेंगे। आज जिस मुबारक सहाबी का हमने इंतखाब किया है उनके तज़किरे का और उनकी बातें करेंगे, उनके इश्क रसूल को पेश करेंगे। वो कहाँ के रहने वाले थे, किस कबीले से उनका ताल्लुक था और किस तरीके से उन्होंने इस्लाम कबूल किया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वारफ्तगी के साथ जो है ज़िंदगी गुजारी और एक खूबसूरत तरीके से उन्होंने अपनी खिदमात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश की। वो आज हस्ती जिनका जिक्र आप सुनने वाले हैं मदीने में बैठकर, आज पहला बयान है असहाब रसूल के मुतालिक और जिस हस्ती का हमने जो है जिक्र करना है आपके सामने वो मदीने के ही रहने वाले और मदीना तैयबा में ही उनका मज़ार है और मदीना तैयबा के अंदर इस्लाम को फैलाने में अव्वलीन जो लोग थे उनमें उनका शुमार होता है। मेरी मुराद हज़रत साद बिन मुआज़ रदियल्लाहु ताला अन्हु, आपकी शख्सियत, इनका तज़किरा आपके सामने किया जाएगा। ये वो हस्ती हैं कि जिन्होंने इस्लाम के लिए अपने तमाम ताल्लुकात को कुर्बान किया और इस्लाम के लिए आपने अपनी जवानी के अंदर राय हक में अपनी ज़ात को, अपनी जान को अल्लाह के हुजूर पेश कर दिया।
حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ یہ قبیلہ اوس کے سردار ہے، اور اوس قبیلہ بہت بڑا قبیلہ تھا، یہ مدینے کا ہی قبیلہ تھا، اور مدینہ طیبہ میں یہ لوگ بستے تھے، اور اللہ رب العالمین نے ان کو بڑی شان و شوکت عطا کر رکھی تھی اپنے قبیلے میں، اور ان کے قبیلے کی ہی ایک شاخ ہے بنو عبد الاشہل، یہ اس قبیلے کے سردار تھے، اور ان کی بات سبھی مانتے تھے، کوئی بھی شخص ان کی بات کو مدینہ طیبہ کا رہنے والا وہ ٹھکراتا نہیں تھا۔ اور بنو قریظہ جو یہودیوں کا مشہور قبیلہ ہے وہ ان کے حلیف تھے۔ آگے چل کے بنو قریظہ کا کیا بنا اور ان کے معاملے کے اندر حضرت سعد بن معاذ کا کردار کیا تھا، اور انہوں نے کس طریقے سے عشق رسول کا اظہار کیا، وہ ساری باتیں آج کے بیان میں آپ سن سکیں گے۔ حضرت سعد بن معاذ ان کو مسلمان کرنے والی ہستی اور دائرہ اسلام میں داخل کرنے والی شخصیت کا نام حضرت مصعب بن عمیر ہے۔ یہ وہ شخصیت ہیں کہ جب یہاں سے مدینہ طیبہ سے کچھ لوگ مسلمان ہوئے اور وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حج کے موقع پر جو ہے وہ حاضر خدمت ہوئے، تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے انہوں نے گزارش کی تھی کہ آپ ہمیں کوئی ایسا مبلغ عطا کریں جو وہاں چل کے قرآن مجید پڑھائے اور لوگوں کو آپ کی تعلیمات سے آگاہ کرے، آپ کی حسن اخلاق سے اور آپ کے ذکر مبارک سے لوگوں کے دلوں کو منور کرے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت اپنا سفیر بنا کر، مبلغ بنا کر جس شخصیت کو بھیجا وہ حضرت مصعب بن عمیر ہیں، جن کا تذکرہ آپ نے پچھلے جمعے جو مکہ میں بیٹھ کر ہم نے بیان کیا تھا اس کے اندر تفصیل سے ہم نے حضرت مصعب بن عمیر کی قربانیوں کو بیان کیا۔ تو آپ مدینہ طیبہ آ گئے اور حضرت اسعد بن زرارہ ان کے گھر پر آپ ٹھہرے تھے اور یہاں پر بیٹھ کر لوگوں کو تبلیغ فرمایا کرتے تھے۔ اور ایک دن حضرت اسعد بن زرارہ انہوں نے عرض کی، اللہ اکبر، مدینہ طیبہ کی باتیں سن رہے ہیں اور کتنے آپ خوش نصیب ہیں، اور ہم بھی خوش نصیب ہیں الحمدللہ، مدینے میں بیٹھ کر مدینے والوں کا تذکرہ کر رہے ہیں۔ آج سے 14 صدیاں پہلے کی تاریخ کو جو ہے وہ ہم ذکر کر رہے ہیں، یہ ہماری خوش نصیبی ہے۔ یہی جگہ تھی، ظاہر سی بات ہے، قبا کی وادی ہو، قبا کا علاقہ ہو، یا حی الجمعہ ہو جہاں پر مسجد جمعہ ہے وہ علاقہ ہو، اور رات ہی ہم اس علاقے میں الحمدللہ ہم سبھی دوست جو ہے وہاں گھوم رہے تھے، اور وہ سڑک بھی ہم نے رات زیارت کی جس سڑک پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام مسجد قبا سے مسجد نبوی جہاں پر اس وقت بنی ہوئی ہے اس طرف آپ تشریف لائے تھے، تو وہ بھی الحمدللہ رات ہم نے اس کو دیکھا، اور اسی سڑک پر پھر مسجد جمعہ بھی موجود ہے۔ تو حضرت اسعد بن زرارہ نے عرض کی، حضرت مصعب بن عمیر کو کہا کہ حضرت اگر سعد بن معاذ وہ مسلمان ہو جائیں اور ان کے اوپر آپ کوشش کریں اور وہ دین کی طرف آ جائیں تو سمجھ لیں ان کا پورا قبیلہ جو ہے وہ دین کی طرف آ جائے گا۔ تو آپ نے حضرت سعد بن معاذ کی طرف پھر آپ نے توجہ فرمائی، اور کوششیں تو آپ کی جاری و ساری تھی، یہ بھرپور کوشش کے ساتھ جب حضرت سعد بن معاذ کے پاس آئے، چونکہ وہ سردار تھے اور سردار کا ٹیکا اور ان کا انداز جو ہے وہ اپنا ہی ہوتا ہے، تو انہوں نے پہلے تو سختی کی، لیکن جب حضرت مصعب بن عمیر حسن اخلاق کو پیار اور محبت اور بڑے خوبصورت انداز سے اس سختی کا جواب حسن اخلاق سے دیا، اور ان کو کہا کہ آپ میری صرف بات سن لیں، میں آپ کے سامنے بس گزارش کرنے آیا ہوں، اگر وہ میری بات آپ کو اچھی لگے تو قبول کر لو، اگر اچھی نہ لگے تو پھر میں اپنی جگہ پر ہوں، آپ بات تو سن لیں۔ تو اس کے سمجھ میں آئی کہ جو بات کر رہے ہیں اس میں وزن ہے،
کہ سننے میں کیا حرج ہے؟ تو بھائی حضرت مصعب بن عمیر نے پھر جو قرآن مجید فرقان حمید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یاد کیا تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے سیکھا تھا، وہ قرآن مجید فرقان حمید حضرت مصعب بن عمیر نے حضرت سعد بن معاذ کے سامنے تلاوت فرمایا۔ تو وہ قرآن مجید ویسے بھی ظاہر سی بات ہے عربی کے کلام کا معجزہ ہے، اور پھر اس کو پڑھنے والا، تلاوت کرنے والا، کسی کے سامنے پیش کرنے والا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مخلص صحابی ہو، جس کا دل، جس کا سینہ وہ عشق رسول کا آبگینہ ہو، اور جن کی فکریں طہارت کے ساتھ جو ہے وہ مزین ہوں، تقوی کے خوگر ہوں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سچے عاشق ہوں، اور جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر تن من دھن وارنے کی سوچ اور فکر رکھتے ہوں، جو قرآن مجید کو بیچتے نہ ہوں، جو قرآن مجید سے والہانہ عقیدت عشق رکھتے ہوں، تو وہ جب قرآن پڑھتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے ان کا قرآن پڑھنا، ان کا قرآن مجید کو سمجھنا سمجھانا وہ ہم جیسوں کی طرح تو نہیں ہوتا۔ انہوں نے قرآن مجید جب پڑھا تو ادھر سے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب قرآن مجید پڑھتے جا رہے تھے، اور ادھر حضرت سعد بن معاذ کے سینے میں، دل میں جو کفر تھا وہ دھل رہا تھا، ان کا باطن عشق رسول سے لبالب بھر رہا تھا، ان کی فکروں میں نور داخل ہو رہا تھا، ان کی سوچوں کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پیغام کی جو خوشبو تھی وہ پھیل رہی تھی، تو وہ ظاہر و باطن میں معطر ہو رہے تھے۔ حضرت مصعب بن عمیر کی تلاوت مکمل ہوتی ہے، اللہ رب العالمین کا کلام جب آپ پیش کر چکے ہوتے ہیں تو حضرت سعد بن معاذ وہ عرض کرتے ہیں کہ مجھے کلمہ پڑھائیے، میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں، میں بھی اللہ تعالیٰ کے اس مبارک دین میں داخل ہونا چاہتا ہوں، رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا جو مبارک لبادہ ہے وہ پہننا چاہتا ہوں۔ تو حضرت مصعب بن عمیر کے ہاتھ پر حضرت سعد بن معاذ جو قبیلہ اوس کے سردار تھے وہ الحمدللہ مسلمان ہو جاتے ہیں۔ اب یہ سردار جب مسلمان ہو جائے تو پھر دین جو ہے وہ بڑی آسانی سے پھیل جاتا ہے، اس لیے کوشش کرنی چاہیے جو لوگ صاحب ثروت ہیں، جن کی لوگ بات سنتے ہیں، ان کو مسجد کے قریب لانا چاہیے، دین کے قریب لانا چاہیے، پھر وہ لوگ جب آگے بات کریں گے ان کی بات میں وزن ہوگا، وہ جب کسی تک پیغام پہنچائیں گے اس پیغام کے اندر جو ہے وہ تاثیر ہوگی، اور لوگ زیادہ سے زیادہ دین کے قریب ہوتے چلے جائیں گے۔ تو حضرت سعد بن معاذ جب مسلمان ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد وہ اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں کہ میں اب اپنے پورے قبیلے کو دین کی طرف لانا ہے، اور قبیلے کو دین حق کی محبت کے اندر جو ہے ان کو بھی مست و مستغرق کرنا ہے، اور ان کو بھی اس خوشبو سے جو ہے وہ آشنا کرنا ہے۔ حضرت سعد بن معاذ جب اپنے قبیلے میں پہنچتے ہیں تو قبیلے کے اندر یہ بات جو ہے وہ خوشبو کی طرح پھیل جاتی ہے کہ ہمارے سردار حضرت سعد بن معاذ جو ہے وہ مسلمان ہو چکے ہیں، حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین جو ہے اس کو انہوں نے قبول کر لیا ہے۔ تو جب حضرت سعد وہاں پہنچتے ہیں تو سبھی کو خبر تو مل چکی تھی۔ آپ یہ بات کہتے ہیں کہ آپ مجھ سے محبت کرتے ہو، قبیلے والوں سے آپ یہ خطاب کرتے ہیں، تو آپ کے قبیلے والے بنو عبد الاشہل وہ سارے مل کر تمام مرد، عورتیں، بچے، بوڑھے، جوان، یہ ہوتی ہے سرداری، لوگوں کا خیال رکھنے والے سردار ایسے ہوتے ہیں۔ سبھی نے جو ہے نا وہ ایک آواز میں کہا کہ ہم آپ سے محبت کرتے ہیں۔ تو پھر آپ نے کہا اگر مجھ سے محبت کرتے ہو تو پھر سن لو، میں تم سے اس وقت تک بات نہیں کروں گا جب تک تم حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی کا کلمہ نہیں پڑھ لیتے۔
अल्लाह अकबर। ये बात ऐसी तासीर का तीर बनकर उनके दिलों पर जाके लगी और इस तरीके से ये बात उनके ऊपर असर अंदाज हुई। पूरा कबीला वो यक आवाज होकर कहता है कि हुजूर अगर आपने इस दीन को कबूल कर लिया है तो यकीनन इसमें आपने खूबियां देखी हैं, इसकी बरकतों को महसूस किया है, क्योंकि आप साहिब हिकमत हैं, आप बाशऊर हैं, आप बुज़दिल नहीं हैं कि डर कर इस्लाम कबूल करें, आप बहादुर हैं, आपका इल्म, आपकी फिक्र बहुत बुलंद है कि आप छोटी चीज को ऐसे इतना जल्दी कबूल करने वाले नहीं हैं। लिहाजा आप हमारे सरदार हैं, बाशऊर हैं, साहिब हिकमत हैं। आपने अगर इसको कबूल किया है तो यकीनन आपने इसके बहुत सारी बरकतों को पाया होगा। लिहाजा हम भी आपके इस दावत को कबूल करते हैं। अल्लाह अकबर, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही, सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। एक दफा सभी ऊंची आवाज से सुबहान अल्लाह कह दीजिए। अल्लाह आपको मदीना दिखाए और मदीने की बरकतों से मालामाल फरमाए। तो यूं पूरा कबीला देखें, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस आशिक़ सादिक़ हज़रत साद बिन मुआज़ की दावत पर दीन इस्लाम में दाखिल हो गया तो मदीना तैयबा के अंदर बहार आ गई। चहार सू रौनकें, बरकतें, रहमतें फैलने लगी और लोग जौक दर जौक, जब सरदार जो है ना वो दाखिले इस्लाम होने लगे तो उस वक्त फिर यहाँ की बरकतें वो दीदनी थी, देखने के काबिल थी। मदीने की गलियां इस बात पर गवाह हैं। फिर जौक दर जौक लोग दीन में दाखिल होने लगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तैयबा में जलवागर हो जाते हैं, मदीने में तशरीफ ले आते हैं, तो फिर ये सारी रौनकें हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस्तक़बाल में जो है वो मसरूफ हो जाती हैं। तलाअल बद्रु अलैना वजबत शुक्र अलैना के तराने ये फिर मदीने वाले पढ़ते थे। आज भी आले अरब की महफिल में जब मुझे जाने की सादत मिली तो ये बार बार ये अशार वो बहुत कसरत से पढ़ते हैं। तला अल बद्र अलैना, यानी हमारे ऊपर बदरे कामिल, ये चांद जो 14वीं का चांद होता है उसको अरबी में बदरे कामिल कहते हैं। तो ये आले अरब फिर कहते थे कि हमारे ऊपर बदरे कामिल यानी मुकम्मल चांद तुलू हुआ है, और वाजबत शुक्र अलैना, हमारे ऊपर शुक्र जो है वो वाजिब हो चुका है कि हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें जिसने हमें अपने आखिरी नबी हजरत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मार्फत, उनका दीन और उनकी मोहब्बत हमें अता फरमाई। वो सारे पढ़ते थे। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदीना तैयबा में जलवा फिगन हुए। कबीलों खजरज भी मुसलमान हो गए, औस कबीला भी मुसलमान हो गया, और कुछ लोग हसद की वजह से निफाक और मुनाफिकत में चले गए, जिनका सरदार मुनाफिकों का अब्दुल्ला बिन उबई था। वो बदबख्त था। अब आप देखें, मुकद्दर की बात है, अब्दुल्ला बिन उबई जो है वो मुनाफिकों का सरदार था और इसका बेटा, उसका नाम भी अब्दुल्ला था। वो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सच्चे और मुखलिस सहाबी थे। तो अलगर्ज आज हमारा चूंकि मौजू हजरत साद बिन मुआज़ है और आप मस्जिद सिद्दीक़ अकबर में बैठकर हजरत साद की बातें सुन रहे हैं, हुजूर के आशिक़ सादिक़ की बातें सुन रहे हैं, तो हजरत साद के तज़किरे को और ज़िक्र मुबारक को हम आगे बढ़ाते हैं, क्योंकि ये पूरा साल हमने सहाबा का ही तज़किरा करना है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदीने में जलवा फिगन हुए तो मक्का के सरदार, मदीने के यहूदी और मुनाफिक, ये तीनों गिरोह मिलकर इन्होंने बड़ी कोशिश की रास्ते में रोड़े अटकाने की, तकलीफ देने की, मुसीबतें बढ़ाने की, परेशानियां बढ़ाने की, गम बढ़ाने की। इन्होंने जंगें भी मुसल्लत की। सबसे पहली जो जंग थी वो ग़ज़वा बदर की जंग थी, वो भी इन सब की तरफ से मुसल्लत की गई। और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जो साथी थे, सहाबा थे, वो उस वक्त 313 थे। रमज़ान का महीना था,
اور اس وقت جب بدر کی جانب جانے لگے 313 افراد ہیں، چند تلواریں ہیں، چند ایک سواریاں ہیں، زریں جو تیروں سے بچنے کے لیے لوہے کی جیکٹیں ہوتی ہیں وہ بھی نہ ہونے کے برابر ہیں، تلواروں کے اوپر میانے نہیں ہیں.